मगरिब का वक्त था, नमाज का ना, तो मैं नमाज़ पढ़ रही थी। तो नमाज़ पढ़ते वक्त जैसे ही मैंने सलाम फेरा ना, फ़र्ज़ की अदायगी कर रही थी, मेरे दिल में आया कि जैसे ना सजाद भाई से रब्ता कर लो। इसी तरह भी रोंगटे मेरे खड़े हो रहे हैं, लेकिन मैंने कहा, सलाम फेरा और सना मेरे साथ थी, तो मैं सलाम फेर के सना को मैंने कहा, सना एक बात कहूँ। कहने लगी, बोलो क्या बात है। मैंने कहा, मैं सारी तरफ से देख चुकी हूँ, मुझे कुछ समझ नहीं आ रही, तो सजाद भाई से रब्ता करें। कह रही नहीं, ऐसे कैसे होगा, वो लोग नहीं, हम इस तरह के मामलात हैं हमारे, हम किस तरह कर सकते हैं या कुछ। मैंने कहा कुछ नहीं होगा, अल्लाह हमारी मदद करेगा। अगर नमाज में कोई चीज़ आई या कोई दिल में डाल दी अल्लाह ने, उसमें कोई बेहतरी हो रही होगी ना, तो तुम रब्ता करो। कहने लगी, देखो सोच लो, ऐसा ना हो कोई सुने नहीं हमारी। इसने मैसेज किया आपको ना, तो फिर इसकी ना थोड़ी कॉन्फिडेंस एक होता ना, जिससे डेवलप होता गया, खुश होती गई। नहीं, सजाद भाई ने मेरी बात सुनी, तो मैंने कहा एक एक पॉइंट बताओ, 20 से 25 साल के दरमियान का जो जो हमारा रहा, परेशानी, जितने बुज़ुर्गों के पास जाओ, कोई क्या कहता, कईयों ने पैसे भी खाए, ठीक है, कई नहीं अच्छे थे, कई मुखलिस नहीं थे, ठीक है, वालदा हमारी मतलब अपनी तरफ से एक एफ़र्ट करती नहीं है। फिर हमारे घर में जो मामलात होते थे जी। हमारा ऊपर जो रूम है, उसके बाहर बाज़ुकात ऐसा हो कि किसी को लगे मेरी शक्ल में कोई है। अच्छा। हाँ। अच्छा। रात के 3 बजे। अच्छा। और दरवाज़ा बाकायदा भाई खटकता था हमारा, और लॉक ऐसा टूटा हुआ है, और आप देखोगे ना बंद हो जाता है दरवाज़ा ना, जैसे लॉक हो जाता, तो वो फिर जो ना खुलता नहीं था। हाँ। इस तरह फिर रात को ऐसा वक्त आया, 3 बजे का वक्त था, तो ऐसा लगा कि दरवाज़ा खटक रहा है ना, लेकिन बाहर कोई नहीं था हमारे। अच्छा। मैंने तो खोला, मैंने देखा कोई नहीं था, लेकिन ये कि हमारे हैं जानने वाले, उनका वो काम था, उन्होंने देख लिया कि कोई जैसे बाहर है। अच्छा। उनको तो खैर उनको फील हुआ, लेकिन फिर एक दिन मेरी भांजी ने मुझे देखा, नमाज में नीचे पढ़ के जा रही हूँ, और वो कह रही है ऊपर भी आप नमाज़ पढ़ी थी, इसलिए मैंने आपको डिस्टर्ब नहीं किया। मैंने कहा बेटा मैं तो नीचे से नमाज़ पढ़ के गई हूँ। फिर इस तरह के मामला, फिर आवाज़ आना, फिर हमारे हैं जानने वाले हैं, फादर हैं, अम्मी बहुत परेशान हुई, जैसे आपसे हमने रब्ता किया, उनसे कहा कि मिलते हैं। अम्मी ने कहा कि चले, मेरे तो भाई हैं, तो मैं इनसे बात तो करूं, आया कि क्या मामला है इन बच्चियों के साथ, बहुत परेशानी है मुझे। तो उनके पास वो लोग आए, और जिस रात वो लोग होके गए जैसे आप लोग, तो 3 बजे का टाइम, 2 बजे का, हाँ, सना को ना जैसे ऊपर से जैसे लेटी हुई है ना, ऊपर से किसी ने खींच के नीचे कर दिए, और लाइट ऑफ है और ये चीख रही है। तो मैंने एकदम उठ के ना घबरा के पूछा कि नहीं क्या हुआ है। इसको देखा, इतनी मोटी मोटी इसकी आँख, रेड, और ना घबराई हुई कि मुझे कोई खींच रहा है। मैंने कहा नहीं, और ऐसे लगा जैसे वॉशरूम में हमारे ना आग लगी है। तो इतनी देर में ये भी परेशान हो गई और कहने लगी कि मुझे पानी, मैंने पानी पिलाया, तो कहने लगी मुझे वो लोग, उनका नाम लेके बकायदा कहा है, उनको तुम लोग यहाँ क्यों बुला रहे हो। मेरा नाम नहीं, आपका नहीं, वो जो वो लोग थे, उनको क्यों बुलाया। और फिर इतने सारे मामलात थे कि हर कोई ऐसे लगता जैसे उनके लिए हम पता नहीं क्या है भाई। और फिर ऐसे लगता था, ऐसे वक्त आ गया जैसे लगता था कि हम लोग बिल्कुल एंड हो गया बस, भाई यहाँ पे मेरे निशान इसके पड़ जाते हैं अक्सर थे। तो मेरे साथ होती हैं मेरी कोलीग्स, मैं इनको कहूँ कि अक्सर नमाज की जैसे तैयारी की मैंने, मुझे क्यों ऐसा लगता है मेरे पीछे कोई है, मतलब मुझे अजीब सा कुछ होता है, मेरी तबीयत अजीब सी हो रही है, मेरी तबीयत नहीं खा, ऐसे लगता है जैसे मैं बहुत ना जैसे फील करती हूँ भारी भारी पीछे कंधे। लेकिन ये होता है वो मुझे फिर तसल्ली देती, नहीं तुम्हें ऐसे क्यों लगता है, ऐसा तो कुछ भी नहीं होता, तुम आवाज़ अक्सर औकात जाके वज़ू की जगह पे दे देती हो कि तुम्हारे पास कोई है, ऐसे घबराओ नहीं, कुछ नहीं है। मैंने कहा तुम लोग समझ नहीं आ रही, मतलब हमें ऐसा लगता है कोई, लेकिन अजियत सी होती है ना जैसे उस चीज़ की, लेकिन वो नज़र इस तरह ज़ाहिर ही नहीं आएगा। ख्वाब में जैसे एक चीज़ देख ली, लेकिन ये चीज़ें आपको हमने जो, जब मैंने आपको कॉन्टेक्ट किया ना, तो आपने कहा कि ठीक है दुआ करें ना, और उम्मीद रखें अल्लाह ठीक करेगा सब। तो उसी रात फिर मुझे ख्वाब में मैं क्या देख रही हूँ कि आप बैठे हैं, सबको देख रहे हैं, सब आपके पास आ रहे हैं, और आप इसी तरह सबको एक एक करके ना सबकी बात सुन रहे हैं। तो मैं आपके पास खड़ी हुई हूँ, और आप ऊपर टेबल पे बैठे हुए हैं, और मैं नीचे खड़ी हूँ, मेरी अम्मी है, बहन है साथ। तो मैं आपसे कहती हूँ सजाद भाई आप आएंगे नहीं, तो आप कहते नहीं आप चलो, फिर मैं आता हूँ इंशाल्लाह, आप चलें। इतनी देर में फिर मेरी आँख खुल जाती है, और मैं बीच में देख रही हूँ दरमियान में कोई काली सी चीज़ खड़ी है जो आपको धकेल रही है पीछे की साइड कि आप नहीं आएंगे। मैंने देखा कोई ऐसी कोई जानवर नुमा जैसी नहीं होती, बड़ी सी चीज़ होती है, तो आप उसको ना चादर से
اب چادر کا مجھے اتنا کلر نہیں یاد، لیکن آپ چادر سے اس کو پیچھے دھکیل رہے ہیں، اور ایسے ہمارا مطلب جیسے تو ہم دیکھتے تھے یا کچھ تھا اس طرح تو ہمارا نہیں تھا نا، کبھی آپ خواب میں تو نہیں آئے، جیسے رابطہ کیا تو اس کے بعد، اور اس طرح کو بھی اسی دن اور مجھے بھی وہ چیز پیچھے کی طرف کر رہے ہیں نا، آپ اس کو آنے نہیں دے رہے ہیں ہماری طرف، جیسے ہماری حفاظت کے لیے آپ ہمیں نا ان کو یہ مطلب چیز ایک دن میں دونوں کو پیچھے دھکیل رہی ہے، وہ آنے نہیں دے رہی. ہاں نہیں اس نے یہ دیکھا، لیکن میں نے دیکھا آپ نے اس کو پیچھے کیا. اوپر کفن پہ نہیں گھر کے اندر، گھر کے اندر جو گھر کے اندر لکھی جاتی ہے جس کی ایک چادر ہوتی ہے، پھر گھر کی ایک چادر رکھ دیتے چاندنی کی طرح. جی گھر کی چادر، گھر کی جس پہ رکھا گیا تھا. جیسے ان کو ہاسپٹل سے لے کے آئے نا لپیٹ کے، ایک نیچے چادر ڈالی تھی ایک اوپر تھی، جس سے لپیٹا جیسے لے کے آئے تو غسل ان کو دیا ان بھائیوں نے. وہ چادر بیٹھک سی میری اس طرف پہلے، تو انہوں میرے کو کپڑے دیے اور چادریں، اور دوسرے کپڑے میں نے ان کو دیے. وہ چادریں جو تھی نا وہ انہوں نے رات کو چوری کر کے لے گئے. باقاعدہ کس کو پیسے دیے انہوں نے ان چادروں کے؟ میرے ساتھ یہ پڑوسی رہتے تھے، کوئی کرائے تھے، لیکن اب نہیں ہے، وہ لوگ کب کے جا چکے ہیں، بزرگ تھے دونوں، ان کی اولاد نہیں تھی، تو وہ ان کے ساتھ مل کے نا اس وقت کہا جاتا ہے کہ انہوں نے 500 دیے کیا، تو اب یہ قصہ وہاں سے شروع ہوا، وہ تو غائب ہو گئے، چلے گئے. لیکن وہ چادریں تو ان آپ کے والد صاحب کے استعمال میں آئی نا، ایک بات ہے وہ تو ویسے ہی اللہ کو پیارے ہو گئے. جی تو پھر کیا کیا انہوں نے ان چادروں پھر کا؟ ہمارے گھر سے بھی کوئی چیزیں چوری ہوتی رہی نا. لیکن جس کو بھی بتاتے تھے نا کسی بزرگ کو، تو وہ کہتے تھے آپ کے گھر سے اس طرح کفن کی چادریں چوری ہوئی ہیں. انہوں نے اس پہ عمل کیا، اور عمل میں یہ ہے کہ آپ کے گھر کی تباہی، پورے گھر کی، اور جس کی یہ مطلب نوبت تھی کہ واقعی وہ ہم نے دیکھی. تباہی ہوتی ہے بھائی، اب آپ کو بتاؤں سمپل کہ انسان کے حالات، سفید پوشی ہوتی ہے، کوئی ظاہری مانگتے ہیں جو نہیں کر سکتے، حالات اتنے پریشانی کو والے ہوتے گئے دن بدن کہ وہ ہماری سمجھ سے باہر تھے. جو وہ پھٹی ہے نا جو ہمارے گھر میں، وہ جیسے ہانڈی ٹائپ چھوٹی سی، ہمارے حالات بھی بہت زیادہ خراب ہوئے، اور مطلب ایک زوال پذیر جیسے انسان دھس جاتا ہے نا زمین کے اندر. اس وقت گری تھی آگے مغرب سے پہلے عصر کے بعد، یہ ٹائم شام کو ٹائم. جی پھر بھائی کی بھی ڈیتھ ہو گئی تھی. اچھا اب آپ ہمیں نا باری باری دکھائیے گا وہ خون کے سپاٹس کہاں آتے ہیں، سانپ کہاں دکھا آپ کو، ٹھیک ہے، وہ تو میں دکھا دوں گی. لاک ہوا اور یہ ہنڈیا کہاں گری، پلیز ہمیں دکھائیں چل کے. جیسے ایک مردے کی خاک جیسے ہوتی ہے، اچھا وہ وہاں پہ گر گئی تھی، جیسے وہ ٹوٹی وہ بھی گر گئی. وہ گرنے والی سب کچھ پھیل گیا تھا، تو مطلب اچھا پھٹی ہے وہ جیسے اس کے اندر سے نکل گئی وہ راکھ. اور سانپ بھی ادھر دکھے؟ جی سانپ یہاں پہ دیکھا، کبھی ادھر سے دیکھتے ہیں، کبھی سال بعد ادھر سے اور نکلتا ہے، کبھی ادھر سے. پورے گھر میں تقریباً نظر آتا ہے، کبھی یہاں پردہ لگا ہوا، کبھی ادھر سے نکلتا ہے، کبھی ادھر سے. اچھا سال بعد یہ مسئلہ. اور یہ کمرہ پہلے چھوٹا تھا، وہ سامنے والا، تو اس میں پھر. آپ کیا دکھا رہے تھے ہمیں؟ اوپر کیا ہے؟ روم میں نے کہا آپ کو دکھائیں، جو دروازہ لاک بھی نہیں ہے اس کا، خود بخود بند ہوتا ہے وہ نا، اور اس کو آپ کھول ہی نہیں سکتے، اتنا زور لگا کے ٹوٹا ہوا لاک ہے وہ. یہ جو آپ لوگوں کا روم ہے؟ جی اوپر جہاں یہ نشان پڑتے ہیں، وہی والا جس میں ہم سوتے ہیں نا. اچھا بغیر لاک کے دروازہ جو ہے بند ہو جاتا ہے. چلیں مرا ہوا کیوں مل رہا ہے؟ یا پھر کوئی مار دیتا ہے اسے؟ نہیں، ہم تو پیچھے آپ کے علاوہ جی یہ نہیں پتہ چلتا. اور یہ دیوار ایک دن ایسا ہوا کہ ایک رات نہیں ملا مجھے، تو میں ریلیکس تھی، میں کہا چلے کچھ نہیں ہے. اچھا میں سو کے جیسی اٹھ کے نیچے آ رہی ہوں تو یہاں پڑا ہوا ہے، میری نظر پڑ گئی. پھر میں نے اپنے بھائی کو بلایا، بلیک کلر بالکل شائننگ والا بلیک، اور یہ مرا ہوا یہاں پڑا ہوا اس فلور پہ نا. میں نے کہا یہ کیا آج رات نظر نہیں آیا، تو یہ تو یہاں رکھا ہوا ہے جیسے کسی نے اندر. جی یہاں ادھر اس جگہ پہ. اور اس کمرے میں جو ہے نا بہت وہ ہوتا ہے، ہمیں کسی ٹائم نا خود بھی ہم محسوس کرتے ہیں، جس طرح آپ کو ہم نے بتایا تھا آنے کا، تو یہاں بلی بیٹھی رہتی ہے، اور بلی کا آنکھیں نظر نہیں آ رہی تھی رات کو مجھے سب. باقی دروازے کا حال دیکھ لیں، یہ تو نہ ٹھیک ہوتا ہے نہ کر سکتا ہے، کوشش کر کے بھی اس کو کر ہی نہیں یہ سکتے. مطلب بدل ہی نہیں یہ سکتے، حیرت کی بات ہے، یہ لاک کیسے ہو جاتا ہے اور ہم اندر بند ہو جاتے ہیں. ایک بار ہمیں اور سپاٹس دکھا دیں، وہ جہاں خون کے آپ بتا رہی تھی گرے ہیں، جہاں گرے ہیں. ٹھیک ہے. چل وہ تو نیچے کیسا ہے نا. ہاں
Mm-hmm.